नकाह ख्वां उसकी जानिब से खामोशी पाकर फिर से निकाह के कलमात दोहरा रहे थे, जबकि वो स्टिल सी अपनी जगह बैठी थी, गोया सांस तक रुक चुकी हो। ये कैसे मुमकिन था भला? क्या उसे सुनने में गलती हुई है? लेकिन नकाह ख्वां का ने दोबारा सारम लगारी का ही नाम लिया था। तो क्या वाकई सारम लगारी आन पहुंचा था यहाँ? और उसके दोनों चचा, उनका क्या हुआ? ये सब हो क्या रहा है? बेयकीनी ही बेयकीनी थी। उसे मुसलसल खामोश पाकर ज़रमीन ने उसके कंधे पर हाथ रख कर हिलाया, गोया होश में लाने की कोशिश की थी, क्योंकि अब नखाह ख्वां भी शक में मुतलबा हो चुके थे कि कहीं ज़बरदस्ती का निकाह तो नहीं करवाया जा रहा। ज़रमीन के हिलाने पर ऐना ने घूंघट की आड़ से निगाह उठाकर कुछ फासले पर खड़े अजीज साहब की जानिब देखा, जिनके चेहरे पर अब सुकून था। मतलब जो कुछ हो रहा है वो ऐना की गलत फहमी नहीं है, वो सच था। एक खूबसूरत हकीकत उसे अपनी जानिब तकते पाकर अजीज साहब ने सर को खफत सी जिन्स दी। इनकी उनकी आंखों का इशारा समझते हुए ऐना ने सर झुकाया उनकी आंखों का इशारा समझते हुए ऐना ने सर झुकाया और उसके कांपते लबों से तनाई धीमी आवाज में कबूल है कि लफ्ज बरामद हुए। वहां मौजूद सब अफराद ने सुकून का सांस लिया। निकाह ख्वां ने 3 बार इनसे उसकी रजा मंदी पूछी और 3 बार कबूल है बोलने के बाद सब मुबारकबाद और अच्छे मुस्तकबिल की दुआएं देते वहां से रवाना हुए। अजीज साहब इसकी कैफियत से वाकिफ थे, जानते थे कि उसके दिल में हजारों सवालात उठ रहे होंगे इस वक्त, लेकिन अभी इन्हें जाना था, क्योंकि सारम लगारी के इंतजाम कबूल का मर्रा बाकी था। मैं अभी आता हूँ कुछ देर तक, फिर तुम्हारी हर उलझन दूर हो जाएगी। खुश रहो हमेशा। आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखते हुए हल्की नीम आवाज से कहते असजिद साहब कमरे से निकल गए थे। बहुत बहुत मुबारक हो ऐना, ज़रमीन ने उसे अपने साथ लगाया था। लेकिन अभी ये सब कैसे? सारम कैसे आ गया? उसे तो कुछ इल्म ही नहीं था। ऐना ने अपनी उलझन बयान की। दिल से दिल को राह होती है, ये तो सुना ही होगा तुमने। क्या मालूम उसके दिल ने उसे खतरे की निशानदेही करवा दी हो और वो उड़ता हुआ आ गया अपनी दुल्हन लेने। ज़रमीन ने ऐना को छेड़ने की कोशिश की। ऐना ने खफकी से उसे घूरा। आप ही, तुम्हें पता था ये सब, मुझसे क्यों छुपाया गया फिर? ऐना के लहजे में नाराजगी थी। जरमीन के अंदाज से उसे इल्म हो गया था कि जरमीन ये सब कुछ जानती थी और शायद इसीलिए निकाह से कबल उसे तैयार होने के लिए इतना इसरार कर रही थी, वरना ऐना जितनी वहशत ज़द हो रही थी साजिद से निकाह के ख्याल से, वो तो लिबास तक ना चेंज करती। सरप्राइज भी किसी चीज़ का नाम होता है पगली। वैसे भी मामू ने कहा ना कि आकर सब खुद बताएंगे। अब चुप रहो तुम दुल्हने, ज्यादा पटा पटा नहीं करती। उदास चेहरा बनाओ भाई, आज पिया संग चले जाना है तुमने बाबल का घर छोड़कर। जरमीन ने आंखों में हल्की सी शरारत लेकर उसे देखते हुए उसका दुपट्टा ठीक किया। कोई दुल्हन नहीं हूं मैं, और एक बात बता देती हूँ, आप लोगों ने अपनी मर्जी से निकाह सारम लगारी से करवा दिया, लेकिन रुखसती कोई नहीं होगी आज। मामू को जाकर बता देना। अपने दिल की बेताब धड़कनों से परेशान होती कह गई, हमने अपनी मर्जी से निकाह करवाया, तुम्हारा मतलब सारम लगारी से निकाह में तुम्हारी रजामंदी शामिल नहीं थी। रुको, मैं अभी जो बाहर बताकर आती हूँ सबको। जरमीन संजीदगी से कहती उठने को थी, जब ऐना ने उसे बाजू से थाम कर वहां घसीटा। कहाँ जा रही हो आप ही? अब मैंने ऐसा भी नहीं कहा। ऐना के लहजे में खास्ता था कि कहीं वाकई जरमीन बाहर जाकर ये बात ना कह दे। जरमीन उसकी हालत पर हंसने लगी, फिर उसे खुद को घूरता पाकर संजीदगी इख्तियार की। इतनी परेशान, इतनी उलझी हुई सी क्यों लग रही हो मेरी जान? अल्लाह ने तुम्हारे दिल की ख्वाहिश पूरी कर दी है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। जरमीन ने उसकी थोड़ी को छुआ। आप ही, बहुत अचानक हुआ ये सब, शायद इसीलिए मैं तो ना उम्मीद होकर रह गई थी, लेकिन जो आज हुआ वो मेरे लिए मुआवजे से कम नहीं है। लेकिन इसके बावजूद मैं ऐसे अचानक इस रिश्ते के साथ सारम लगारी का सामना नहीं कर सकती। तुम प्लीज मामू से कहो कि आज रुखसती के लिए हरगिज हरगिज हामी ना भरें। ऐना ने मिन्नत की थी। अच्छा तुम परेशान मत हो मामू, अभी तो मर्दों की जानिब होंगे ना, वापस आते हैं तो मैं बात करती हूँ। और जरमीन ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए तसल्ली दी। ऐना मुस्तरब सी हथेलियां मसलती मामू की मुंतजिर थी। ऐना, खाना नहीं खा रही तुम? मैंने जरमीन से कहा भी था कि तुम्हें कमरे में खाना दे जाए। अजीज साहब कमरे में दाखिल हुए तो ऐना बेताबी से उधर टहल रही थी। जब अजीज साहब ने इस्तखार किया इस्तफार किया। निकाह के बाद सब लोग खाना खा रहे थे, क्योंकि गांव में मौजूद चंद करीबी अजीज भी इस शादी में शरीक थे। तो मैं तो लेकर आई थी खाना, लेकिन आपकी लाडली ने वापस भेज दिया, कह रही थी भूख नहीं है। जरमीन भी इसी पल रश्कंदा बेगम के हमरा कमरे में दाखिल हुई थी। मामू, आप मुझे बताएंगे ये सब कैसे हुआ? है ना, इन्हें अपने ही कामों में मगन देकर अब चिढ़ सी गई थी।
असजिद साहब ने इसकी जानिब एक नज़र देखा, फिर गहरी सांस ली। इसका हाथ थाम कर बेड तक लाए। बैठो। असजिद साहब की यकलफ्सी बात पर ऐना वहीं बेड के किनारे अटक गई। अजीज साहब ने बेड से कुछ फासले पर मौजूद कुर्सी संभाली। जरमीन और रुशकंदा बेगम भी बैठ चुकी थी। तुम लोगों को याद होगा, कल दोपहर में मुझसे कोई मिलने आया था ड्राइंग रूम में, जिसने अपना नाम सिकंदर हयात बताया था, और मैं खुद भी हैरान हुआ था ये नाम सुनकर कि इस नाम के किसी शख्स को मैं जानता तक नहीं था। अजीज साहब ने बात का आगाज किया। ऐना ने साबत में सर हिलाया। दरवाज़ा ऐना ने ही खोला था और आने वाली शख्सियत के मुंह से साहब का नाम सुनकर इन्हें ड्राइंग रूम में बिठाया था। सिकंदर हयात दरअसल सारम लगारी के वालिद ही थे। कल सुबह जब हमारे घर में वो सब तमाशा हुआ तब कोई फ़ोन आया था शायद। अब पता नहीं कॉल किसने रिसीव की, लेकिन कॉल की दूसरी जानिब मौजूद सारम लगारी, जो तुम्हें जानता था, तुम्हारे मुंह से निकाह की हामी के लफ्ज़ सुनकर दंग रह गया, क्योंकि वो कुछ दिन पहले ही अपने वालिद को तुम्हारे लिए अपनी पसंदीदगी से आगाह कर चुका था, और जरमीन की शादी के बाद रिश्ता भेजने का इरादा था उसका। असद साहब का लहजा नॉर्मल था, लेकिन उसके बावजूद ऐना का सर झुका था। जो बात उसने घर में से किसी को नहीं बताई थी, वो दूसरे तरीके से मालूम पड़ी थी इन्हें। सारम लगारी ने फ़ौरन अपने वालिद को कॉल की और सारी सूरत हाल बताई। वो खुद इस वक्त नहीं आ सकता था क्योंकि वो कराची में था। ऐसे में बस इसके वालिद ही थे जो इसकी मदद कर सकते थे, और उसके वालिद ने अपना फ़र्ज़ अदा भी किया। मेरे पास आकर मुनासिब तरीके से उन्होंने सारम और ऐना की एक दूसरे के लिए पसंदीद के बारे में मुझे मुत्तला किया। आम हालात में अगर मुझे ये सब मालूम हो पड़ता तो शायद मुझे गुस्सा आता, मैं उसे अपनी गैरत का मसला बनाता, लेकिन इस वक्त जिन हालात से हम गुजर रहे थे, मुझे सिकंदर हयात कोई फरिश्ता मालूम हुए जिसे अल्लाह ने हमारी मदद के लिए भेजा, और अल्लाह की इस मदद को ठुकरा कर मैं कुफार ने नेमत का मुर्तकब नहीं होना चाहता था। असजद साहब सांस लेने को रुके थे, जबकि ऐना दमखबूसी इनके बोलने की मुंतज़िर थी। सिकंदर हयात लगारी एक अनजान शख्स थे मेरे लिए, लेकिन इसके बावजूद मैंने इन्हें सब कुछ बता दिया। अपनी मजबूरियाँ, अजीम और नईम लाखानी की धमकियाँ, और ये भी कहना कि शादी किन हालात में हो रही थी। तब सिकंदर हयात लगारी ने एक प्लान बनाया। इनका कहना था कि अपने वालिद की जायदाद पर ज़मीन और ऐना का पूरा हक है, और इनसे ये हक छीनना नाइंसाफ़ी है। ऐना ने बिल्कुल ठीक फैसला किया था अपना हक लेने का। इन्हें इनका हक ज़रूर मिलेगा, लेकिन ये निकाह नहीं होगा। बस फ़िलहाल हमें खामोश रहना था, तब तक जब तक अज़ीम लखानी तुम लोगों के हिस्से की प्रॉपर्टी के कागज़ात तुम्हें ना थमा देते। सिकंदर हयात की बातों पर मैं बेयकीन था कि अल्लाह की तरफ से इस अंदाज में भी मदद मिल सकती है। तभी रात को भी मुझे आपा के साथ बात करते हुए ज़रमीन ने सुन लिया, और इसने इस बात की तस्दीक भी कर दी थी कि तुम भी सारम लगारी को पसंद करती हो। और ये सुनने के बाद मेरा दिल मुतमिन हो गया, लेकिन एक अजीब सा डर था कि ना जाने कल क्या होगा। खैर, सब कुछ प्लान के मुताबिक हुआ। उधर उन्होंने प्रॉपर्टी के कागजात तुम्हें थमाए, वहीं सिकंदर हयात लगारी, जिनकी पहुंच बहुत ऊपर तक है, वो पुलिस को लेकर पहुंचे। अजीम लखानी और नईम लखानी की काली करतूतों के बारे में पुलिस को बताया और इन्हें गिरफ्तार करवा दिया। सिकंदर हयात लगारी का अजीम लखानी से कहा गया एक जुमला कि ऐना हमारे होने वाली बहू है, अगर आइंदा उसकी तरफ आंख उठाकर भी देखा तो तुम लोगों की आंखें निकाल दूंगा मैं। इस जुमले ने जैसे मेरी तमाम तर परेशानियों को दूर कर दिया, क्योंकि इस एक जुमले पर मैंने अजीम लखानी जैसे भेड़िए की आंखों में भी खौफ देखा था। मुझे यकीन हो गया कि ऐना के लिए सिकंदर हयात लगारी का घराना ही बेहतरीन है, जिन्हें इसकी कदर है, जो उसकी इज्जत करवाना जानते हैं। सारम भी तब तक लाहौर पहुंच चुका था, और यूं तुम्हारा निकाह तो हुआ, लेकिन साजिद की बजाय सारम के साथ, क्योंकि जोड़ियां तो आसमान पर बनती हैं ना। असजद साहब बात के इख्तिताम पर हल्का सा मुस्कुराए। तो मुझे क्यों ना नहीं बताया आप लोगों ने। ऐना खफकी से इन सबको घूर रही थी। पहली बार इसके चेहरे पर इम्तनान झलका था। इसके लिए मैं हरगिज़ कसूरवार नहीं हूँ भाई, ये ज़रमीन का प्लान था। मैं तो तभी तुम्हें बताने वाला था, लेकिन ज़रमीन ने मिन्नतें करके मुझे रोका, क्योंकि ये तुम्हारे चेहरे के वो तासरात देखना चाहती थी जब तुम सारम का नाम सुनकर शॉक्ड हुई थी। अजय साहब हंस रहे थे, जबकि ऐनाब खफा सी ज़मीन को घूर रही थी। आप दोनों बिल्कुल अच्छे नहीं हैं, बस मेरी अम्मा अच्छी है। देखें, आज तो मुझे बिल्कुल नहीं डांट रही। ऐना इन्हें कुछ कहने का इरादा तर्क करती अम्मा के गले में बाहें डाल गई। रिश्कंदा बेगम ने नीम आंखों के साथ उसकी पेशानी चूमी। इन्हें तो खुद ये यकीन नहीं आ रहा था कि इनकी बच्ची अब महफूज हाथों में थी, और अजीम लखानी नाम की बला इनके सर से टल चुकी थी।
अगर सिकंदर हया ना आते और अजीम लखानी अपने इरादों में कामयाब हो चुके होते तो ऐना का क्या मुस्तकबिल होता, ये सोचकर ही इनकी जान निकल गई थी। यार आप ही कितनी हैवी ज्वेलरी पहना दी आपने, मेरे कान टूट गए, आज उतार रही हूँ मैं ये सब। अम्मा अम्मा से अलग होती ही ऐना का झुमका अम्मा के दुपट्टे के साथ उलझा था और खिंचाव के बासित कान को पकड़े वो कढ़ाई थी। तभी ज्वेलरी उतारने को उठी। अरे अरे रुको ऐना, अभी मत उतारो, क्या पता सारंग भाई ने तुमसे मिलना हो। और जरमीन उसे रोकने के लिए उसके करीब चली आई, लेकिन तब तक वो एक झुमका उतार चुकी थी और अब दूसरे की जानिब हाथ बढ़ा रही थी। इससे पहले कि जरमीन उसे रोकती, कोई दरवाजे पर दस्तक देता कमरे में दाखिल हुआ। इन सब की निगाह दरवाजे की जानिब उठी, जहाँ सिकंदर हया लगारी के हमरा सारम लगारी खड़ा था, ऐना के हाथ थमे, जबकि सारम लगारी को देखकर धड़कनों ने अलग शोर बर्पा कर दिया था। असजद साहब, माजरत के आप लोगों को डिस्टर्ब कर दिया, लेकिन आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी थी। सिकंदर हया लगारी ने यही बात का आगाज़ किया। सारम लगारी स्पाट से तासरत चेहरे पर से जाए नीचे ज़मीन को देख रहा था। अरे माजरत की क्या बात है भाई साहब, आपका अपना घर है। असजद साहब उठ खड़े हुए थे। दरअसल हम चाह रहे थे कि निकाह तो हो चुका है तो रुखसती भी आज ही हो जाए। वैसे तो इन घटिया लोगों की अक्ल ठिकाने आ चुकी होगी, लेकिन फिर भी हमें इख्तियार करनी चाहिए। आज रुखसती हो जाएगी और ऐना बाकायदा हमारे ख़ानदान की बहू बनकर हमारे घर आ जाएगी, तो इनकी हिम्मत नहीं होगी दोबारा ऐसी कोई नीच हरकत करने की। सिकंदर हया लगारी ने मुनासिब अंदाज में अपना मुतालबा सामने रखते हुए इस मुतालबे की वजह भी बयान कर दी, जबकि इनकी बात सुनकर ऐना सटपटा सी गई। आपकी बात ठीक है भाई साहब, लेकिन असजद साहब शेष पेच का शिकार थे। उन्होंने एक नज़र ऐना को देखा था। ऐना ने नफ़ी में सर हिलाते हुए इन्हें इनकार करने का इशारा किया। तभी सारा लगारी ने भी सर उठाकर उसकी जानिब देखा था और इसका नफ़ी का इशारा देखकर लब भींच कर रह गया था। आपको अगर कोई इतराज़ है तो आप बिला झिझक कह सकते हैं। आपका हर फैसला हमारे लिए अहम है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। सिकंदर हया लगारी ने नरमी लहजे में असजद साहब को मुखातिब किया था। वो दरअसल अभी 2 दिन पहले हमने ज़रीन को रुखसत किया है। अब इतनी जल्दी दूसरी बच्ची को रुखसत करना थोड़ा मुश्किल है। मेरा मतलब अभी हमने कुछ बनाया नहीं ऐना के लिए। और असजद साहब को समझ नहीं आ रहा था कि कैसे अपनी बात कहे। अंकल, हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह का दिया सब कुछ है हमारे घर। वैसे भी पेरेंट्स अपनी बेटी दे रहे हैं होते हैं, यही काफ़ी है। जहेज़ वगैरह लेने को अच्छा नहीं समझते हम। ऐना ने जो लिबास पहन रखा है बस यही लेकर जाएंगी यहाँ से। इनकी ज़रूरत की हर चीज़ इन्हें वहाँ मिल जाएगी। हम लोग ऐना के लिए मज़ीद कोई रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए मेरा ख्याल है कि अभी रुखसती का फ़ैसला बेहतर है। अगर कोई और इतराज़ है आपको तो कहिए। सारम लगारी का लहजा दो टोक था। अपनी बात मुकम्मल करके उसने एक चुपती हुई सी निगाह ऐना पर डाली थी, जबकि ऐना उसके बदले बदले तेवर देखकर ही हैरान थी। उस गुस्से की वजह क्या थी वो समझने से कासर थी। ठीक है, जैसा आपको मुनासिब लगे ऐना, अब आपकी ही इमानत है। आज नहीं तो कल उसे रुखसत तो करना ही है। बेटियां जितनी जल्दी अपने घर की हो जाए इतना ही अच्छा होता है। जरमीन, चादर उड़ाओ ऐना को और बाहर ले आओ। असजिद साहब ने फैसला करते हुए जरमीन को मुखातिब किया। ऐना ने झटके से सर उठाकर बेयकीनी से असजिद साहब की जानिब देखा, लेकिन वो उसकी जानिब मुतवज्जो ही नहीं थे। सारम लगारी उसके शॉकेट से चेहरे को देखता संजीदा सा असजिद साहब और सिकंदर हयात लगारी के हमरा कमरे से निकल गया। वो इस वक्त हथेलियाँ मसलती सारम लगारी की इस कशीदा और खूबसूरत से सजे कमरे में बैठी थी, जहाँ की हर चीज़ मालिक की नफासत का मुंह बोलता सबूत थी। उसे 3 घंटे होने को थे यूं स्टिल बैठे सारम लगारी का इंतज़ार करते हुए, लेकिन वो उसे घर छोड़कर खुद अनजाने कहाँ गायब हो गया था कि अब तक का शक्ल ना दिखाई थी। ऐना इंतज़ार करते करते थक गई तो अपनी गुलाबी हथेलियों को घूरने लगी, जहाँ अब मेहंदी के नक्श नगार अपनी झलक दिखा रहे थे। ये मेहंदी उसे सारम लगारी की भाभी समर ने ही लगाई थी, जो खुद ब्यूटिशियन थी। इन्हें इल्म था कि सारम घर में नहीं है, तभी
اس کی خالی ہتھیلیاں دیکھ کر مہندی لگا دی، اور 10 منٹ میں ہی مہندی کا رنگ بہت گہرا اور خوبصورت آیا تھا۔ اور انہوں نے صرف مہندی لگانے پر ہی اکتفا نہیں کیا تھا، بلکہ اینک کے نہ کرنے کے باوجود اس کے میک اپ کو ڈارک کرتے ہوئے اس کے حسن کو داعشہ کیا اور اسے دلہن کی لک دی تھی۔ یہاں آتے ہوئے اینا بہت ڈر رہی تھی کہ نہ جانے سارم لغاری کی فیملی میں کون کون ہوگا اور وہ سب کیسے ری ایکٹ کریں گے اس اچانک شادی پر۔ لیکن یہاں آنے کے بعد اس کے تمام تر خواہشات کہیں دور جا سوئے تھے۔ یہ سب لوگ اتنے سویٹ نیچر کے مالک تھے کہ اینا کو یہاں اجنبیت کا ذرا سا بھی احساس نہیں ہوا۔ سارم لغاری کی مما مسز رابعہ سکندر حیات لغاری اس سے اتنی محبت سے ملی تھی گویا اس کی سگی ماں ہو، اور سارم لغاری کے بڑے بھائی سرمد لغاری یوں شفقت بھرے لہجے میں اس سے مخاطب ہوئے تھے کہ اینا کو لگا اس کے بھائی کی کمی دور ہو گئی ہو۔ سرمد لغاری کی بیوی سمن بھی بہت نٹ کھٹ اور شرارتی سی تھی، حالانکہ ان کے 2 بچے بھی تھے، پھر بھی فٹ فاٹ اور خاصی خوبصورت تھی۔ اس گھر کا ہر فرد ہی محبت کی دولت سے مالا مال تھا، اور اس کے لیے یہ محبت اور زیادہ بڑھ گئی تھی، شاید اس لیے کہ وہ اس گھر کے سب سے چھوٹے لاڈلے اور اکڑو بیٹے کی بیوی تھی۔ ہاں البتہ جس کے ساتھ منسوب ہو کر وہ یہاں آئی تھی اس کا رویہ بہت عجیب سا تھا۔ وہاں گھر میں رخصتی سے کچھ دیر قبل سارم لغاری کا لب بھیجنا، چہرے کے سخت تاثرات، گھر آ کر بھی سرد و سپاٹ انداز، پھر گھر سے نکل جانا اور رات کے اس پہر تک واپس نہ آنا، یہ سب چیزیں اینا کو الجھن میں ڈال رہی تھی۔ اسے غصہ کس بات کا تھا اینا سمجھنے سے قاصر تھی۔ یوں ہی مختلف سوچوں میں گم اینا نے نگاہ اٹھا کر وال کلاک کی جانب دیکھا جہاں سوئیاں 2:15 بجنے کا وقت بتا رہی تھیں۔ صبح ہونے میں کچھ ہی دیر باقی تھی اور اینا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ابھی یہیں بیٹھ کر اسے مزید انتظار کرنا چاہیے یا اٹھ کر چینج کرتے ہوئے سو جانا چاہیے۔ نہ جانے کتنے دنوں سے وہ سکون سے سو نہیں پائی تھی۔ پہلے زرمین کی شادی کی تیاریوں میں مصروف رہی، اس کے بعد رت جگہ منائے، پھر چچا لوگوں کی مہربانیاں اور اٹینشن کے باعث نیند روٹ گئی، اور آج سارم لغاری کی وجہ سے اسے جاگنا پڑ رہا تھا۔ وہ جھنجھلاہٹ کا شکار ہونے لگی، پھر سب کچھ پیسے پست ڈالتے ہوئے کمر کے پیچھے تکیہ لٹکایا اور بیڈ کرون سے ٹیک لگا لی۔ کمر کو تھوڑا آرام ملا تو نیند نے زیادہ دیر نہیں کی اس پر غالب پانے میں۔ خود کو سونے سے روکتے روکتے بھی وہ چند منٹ میں ہی اس کوشش میں ہار چکی تھی۔ 3 بجنے میں چند منٹ باقی تھے جب سارم لغاری کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ دروازہ بند کرتے ہی سب سے پہلی نگاہ بیڈ کے بیچوں بیچ محور اضطراب اس وجود پر پڑی جو اپنے وجود کے تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ شاید اسی کی منتظر تھی۔ حنائی ہاتھوں سے ہوتی ہوئی اس کی نگاہ ڈھلکی بندیا تک گئی تو سینے میں موجود دھڑکنوں نے شور برپا کر کے رکھ دیا۔ اس کے قدم بیڈ کی جانب اٹھنے کو ہی تھے جب کسی خیال کے در آنے پر وہ یکدم لب بھیج گیا۔ اگلے ہی پل اپنے دل کی دہائیوں پر لعنت بھیجتا وہ وارڈروب کی جانب بڑھا، آرام دہ لباس نکال کر دروازہ بند کیا تھا، لیکن غصے کے باعث شاید دروازہ زیادہ ہی زور سے بند ہو گیا، جس کے باعث اینا کی نیند میں خلل واقع ہوا۔ وہ مندی مندی آنکھوں سے آواز کا ماخذ تلاش رہی تھی، لیکن پھر کمرے میں سارم لغاری کو موجود پا کر ایک دم خجل ہوتی تیزی سے سیدھی ہوئی۔ کلائی میں موجود چوڑیاں کھنک اٹھی تھیں اور اس کھنک پر ہی سارم لغاری نے گردن موڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ آپ اب تک منتظر ہوں گی، بہرحال اتنی زحمت کے لیے بہت شکریہ، اٹھ کر چینج کر لیجئے۔ سارم لغاری کا لہجہ خشک تھا۔ بات مکمل کر کے وہ اپنا لباس لیے کمرے سے مخلوق میں ملحق ڈریسنگ روم میں گھس گیا۔ اینا اس کے اس لہجے پر حیران ہوتی کشمکش کے عالم میں وہیں بیٹھی رہ گئی۔ کچھ دیر بعد ہی سارم لغاری کمرے سے نکلا تو 3 پیس سوٹ کی بجائے اب سفید شلوار سوٹ میں ملبوس تھا۔ واپس آ کر اس نے اینا کو سابقہ حالت میں بیٹھے دیکھا تو اس کے ماتھے پر تیوریوں نے جھلک دکھائی۔ کچھ کہا ہے میں نے آپ سے؟ چینج کرنا ہے یا یوں اسٹیچو بن کر ساری رات گزارنے کا ارادہ ہے؟ سارم لغاری کے لہجے میں ذرا برابر فرق نہیں آیا تھا۔ اینا کو اس انداز پر غصہ تو بہت آیا، لیکن اپنی پوزیشن کا خیال کر کے ضبط کرتی اٹھ کھڑی ہوئی، لہنگا سنبھالتی نیچے اتری، تبھی نیچے موجود ہائی ہیل سینڈلز پر پاؤں آیا۔ پاؤں پھسلتی ہی وہ منہ کے بل گرنے کو تھی جب کلائی پر بندھی گھڑی کھولتے سارم لغاری نے پل کا توقع کیے بغیر اسے سنبھالا تھا۔ کبھی خود بھی اختیار کر لیا کریں، ضروری نہیں کہ آپ کی غلطیوں پر آپ کو منہ کے بل گرنے سے بچانے کے لیے ہر پل میں موجود رہوں۔
مجھے اور بھی بہت سے کام ہیں۔ سارم لغاری کا لہجہ اجنبیت لیے ہوئے تھا۔ اینا نے سیدھے ہوتے ہوئے حیران نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا جہاں بیگانگی اور لادلکی اپنی جھلک دکھا رہی تھی۔ آپ کا ایسا رویہ میری سمجھ سے باہر ہے، کیوں کر رہے ہیں آپ یہ سب؟ اس غصے اور ناراضگی کے پیچھے کیا وجہ چھپی ہے؟ اینا بالآخر بول ہی پڑی تھی، وہ کیوں بلا وجہ کی ناراضگیاں سہتی رہے؟ اپنی غلطی تو پتہ چلنی چاہیے نا اسے۔ جواباً سارم لغاری نے ایک کاٹدار نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی تھی۔ میں رات کے اس پر خواہ آپ سے الجھنے کے موڈ میں نہیں ہوں، اور میں یہ ہرگز نہیں چاہوں گا کہ غصے کے عالم میں میرے منہ سے کوئی ایسا لفظ نکلے جو آپ کو ہرٹ کرے اور بعد میں مجھے اس پر شرمندہ ہونا پڑے۔ اس لیے تب تک مجھ سے اور میری نگاہوں سے دور رہیے جب تک میرا غصہ ٹھنڈا نہیں ہو جاتا۔ سارم لغاری ضبط کرتا ہوا کہہ رہا تھا۔ اینا نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے اسے دیکھا۔ ایسا کیا بولنا چاہتے ہیں آپ مجھ سے جس پر میں ہرٹ ہوں گی؟ کہہ کیوں نہیں دیتے پھر؟ دل کی باتیں دل میں رکھنے کے قائل تو ہرگز نہیں ہیں آپ۔ اور غصہ کس چیز کا غصہ؟ میں نے کیا کیا ہے؟ میری کیا غلطی ہے جو یہ سب؟ اینا بھی سب کچھ بھلائے طیش میں آ چکی تھی جب سارم لغاری نے ضبط کھوتے ہوئے اسے بازوؤں سے تھام کر دیوار سے لگایا اور دونوں ہاتھ اس کے اطراف میں دیوار پر جمائے یوں کہ وہ اس کے حرس میں ہی کھڑی تھی۔ غلطی جاننا چاہتی ہیں نا آپ اپنی؟ تو سنیں، مجھ سے بے وفائی کی مرتکب ہوئی ہیں آپ، یہ ہے آپ کی غلطی۔ پہلے میرے جذبات کو پائیزاری بخش کی اور پھر اپنی زندگی کا اہم فیصلہ لیتے ہوئے میری ذات کی نفی کر گئی آپ۔ یہ ہے آپ کی غلطی۔ جب میں نے بتایا تھا کہ آپ ہی کی شادی کے بعد میں اپنے پیرنٹس کو بھجواؤں گا تو کیوں حامی بھری اپنے اس پاگل کزن سے شادی کے لیے؟ سارم لغاری کے چہرے کے سخت اور پتھریلے تاثرات دیکھ کر اینا کنگ ہو گئی تھی۔ اینا نے کچھ کہنا چاہا تھا لیکن سارم لغاری کے دھار نے اس کی بولتی بند کر دی تھی۔ چپ، ایک دم چپ، کچھ نہیں کہیں گی آپ، کیونکہ مجھے کوئی صفائی، کوئی وضاحت نہیں چاہیے۔ آپ جانتی ہیں روح فنا ہونا کسے کہتے ہیں؟ مجھے محسوس ہوا تھا یہ سب کال پر میں نے آپ کو اس شخص کے ساتھ شادی کے لیے حامی بھرتے ہوئے سنا تھا۔ تب حقیقت مجھے اندازہ ہوا تھا کہ پیروں تلے سے زمین کیسے کھسکتی ہے، سر پر آسمان کیسے ٹوٹتا ہے۔ وہ پورا دن، وہ پوری رات، فون پر آپ کی آواز سننے سے لے کر اس لمحے تک جب تک آپ نے مجھے نکاح میں قبول نہیں کر لیا، وہ سارا وقت کانٹوں پر بسر کیا۔ میں نے کہا تھا نا کہ کسی اور شخص نے آپ کو اس نظر سے دیکھا تو اس کی آنکھیں نکال دوں گا، اور اگر آپ نے کسی اور کے بارے میں اس طرح سوچا تو آپ کو جان سے مار دوں گا میں۔ پھر کیوں کیا یہ سب؟ غصے کے عالم میں سارم لغاری نے اپنے ہاتھ کا مکہ بنا کر دیوار پر مارا تھا اور اینا کا دل اچھل کر حلق میں آیا تھا۔ آنکھیں بند کیے لہستے لبوں کے ساتھ وہ اپنے ڈر پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس سے پہلے سارم لغاری کو ہمیشہ مہربان روم میں دیکھا تھا۔ اس نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ آج کی رات اس طرح کا صورتحال کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نہیں ہے نا جواب آپ کے پاس؟ آپ کو بہت مختلف سمجھا تھا میں نے، لیکن آپ بھی پیسے کی پجاری نکلی۔ ان لوگوں سے جائیداد میں اپنا حصہ لینے کی خاطر اس پاگل شخص سے شادی پر تیار ہو گئی۔ ایک بار بھی میرے بارے میں نہیں سوچا، ایک بار بھی میرے خیال نہیں آیا اگر میں اس دن کال نہ کرتا، مجھے سب کے بارے میں علم نہ ہوتا تو آج آپ یہاں میرے بیڈ روم کی بجائے اس پاگل شخص کے ساتھ اس کے بیڈ روم میں ہوتی۔ اور کچھ کہتے کہتے سارم لغاری لب بھیج کر چپ ہوا تھا۔ اس کی سرخ پڑتی آنکھیں اس کے بے انتہا غصے کی غمزدار تھیں۔ کاش کہ میں آپ کو جان سے مار سکتا، سخت اذیت کے عالم میں کہتا۔ وہ پیچھے ہٹا، مڑا اور تیز قدموں سے کمرے سے نکل گیا، جبکہ پیچھے اینا اب تک گمسم تھی۔ صبح کے 6:30 بج رہے تھے۔ سارم لغاری خدا جانے کہاں تھا اب تک۔ دوبارہ اس نے اپنی شکل تک نہیں دکھائی تھی۔ اینا خود کو کافی حد تک سنبھال چکی تھی۔ سارم لغاری آدھی حقیقت جان کر اسے غلط سمجھ رہا تھا، مستعد یہ کہ کچھ سننے کو تیار بھی نہیں تھا۔ تو ٹھیک ہے، وہ بھی اب اپنی صفائی نہیں دے گی، اسے جو سمجھنا ہے سمجھتا رہے۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جھرری اتارتے ہوئے اینا نے منہ بگاڑتے ہوئے سوچا، پھر وارڈروب کی جانب آئی۔ تبھی یہ خیال آیا کہ وہ تو اپنا کوئی لباس ساتھ لے کر ہی نہیں آئی، سارے کپڑے تو اماں کے گھر تھے، اب وہ چینج کر کے کیا پہنے؟ یہ سوچ آتے ہی اس نے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ خوف کے عالم میں بیڈ پر بیٹھتے ہوئے وہ ٹانگیں جھلانے لگی، پھر کوئی خیال آنے پر اٹھی، وارڈروب کھولی تو سامنے ہی سارم
سارم لغاری کے تمام کپڑے نفاست سے ہینگ کیے ہوئے تھے۔ اللہ کتنا نفاست پسند بندہ ہے یہ، اور میں ٹھہری صدق کی پھوہڑ، نکمی اور کام چور، کیسے نبھے گا یہ رشتہ؟ اینا منہ ہی منہ میں بڑبڑائی، پھر ادھر ادھر ہاتھ مارتے ہوئے کئی ہینگر گرائے۔ سارم لغاری کی طے کر کے رکھی گئی تمام ٹی شرٹس کو نکال کر اپنے ساتھ لگا کر دیکھا، پھر نفی میں سر ہلا کر انہیں بیڈ پر پھینکا کہ وہ سائز میں بہت بڑی تھی۔ اس کے بعد ڈریس شرٹس کی باری آئی۔ دو شرٹس چیک کرنے کے بعد تیسری سفید رنگ کی ڈریس شرٹ تھوڑی قابل قبول لگی تو اسے الگ کیا۔ اس کے بعد ٹراؤزر تلاش کرنے کی باری آئی تو الماری کی چھان بین کی گئی۔ اس سلسلے میں اس کی پینٹس کی کوٹس، ساکس اور ٹراؤزر بیڈ پر بکھیرتے چلے گئے۔ مشکل سے ایک ٹراؤزر پسند آیا تو اینا نے سکون کا سانس لیا، مڑ کر دیکھا تو ہکا بکا رہ گئی۔ یہ اتنی ساری چیزیں کیسے باہر آ گئی؟ میں نے تو بس تھوڑی سی چیزیں باہر نکالی تھی۔ اینا نے آنکھیں پھاڑ کر کپڑوں کے اس ڈھیر تلے چھپے بیڈ کو تلاشا چاہا، لیکن ناکام ٹھہری۔ وہ ان سب چیزوں کو یوں دیکھ رہی تھی گویا وہ خود بخود الماری سے نکل کر بیڈ پر لیٹ گئی ہوں۔ کوئی بات نہیں، اپنا ہی گھر ہے، پہلے اس ہیوی ڈریس سے تو چھٹکارا حاصل کروں، اس کے بعد یہ پھیلاوا بھی سمیٹوں گی۔ خود سے مخاطب ہوتے ہوئے اینا نے ٹراؤزر اور شرٹ اٹھائی اور باتھ روم میں گھس گئی۔ اللہ تیرا شکر ہے پانی گرم ہے، ورنہ میں نے تو ٹھٹر کر ہی مر جانا۔ وہ شاور لے کر نکلتی اللہ سے باتیں کرنے میں مگن تھی جب کمرے کے بیچوں بیچ کھڑے سارم لغاری پر نگاہ پڑتی ہی زبان کو بریک لگی۔ سارم لغاری جو بیڈ پر بکھرے اپنے سامان کو دیکھ رہا تھا، اینا کو دیکھ کر اسے حیرت کا دوسرا جھٹکا لگا تھا، جو اس کے ٹراؤزر اور شرٹ میں مبلس نکھری سی کھڑی تھی۔ دوپٹہ تو اس کے پاس تھا نہیں۔ سارم لغاری کو سامنے کھڑے دیکھ کر اس نے ہاتھوں میں پکڑے تولیے سے ہی اپنے وجود کو چھپانے کی کوشش کی۔ سارم لغاری نے ایک گہری نگاہ اس کے سراپے پر ڈالی، البتہ کچھ کہنے سے گریز کیا۔ وہ میں یہ سب سمیٹنے ہی والی تھی، میرے پاس دوسرے کپڑے نہیں تھے نا، تو اس لیے آپ کی الماری سے۔ اینا نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھتے ہوئے واضح دینی چاہی، اٹس اوکے۔ سارم لغاری بے تاثر لہجے میں کہتا کمرے سے نکل گیا۔ یہ شخص ہمیشہ ایسے ہی رہتا ہے کیا؟ 2 منٹ کمرے کے اندر اور 4 گھنٹے گھر سے باہر۔ جب باہر ہی رہنا ہے تو گھر کیوں آتا ہے بھلا؟ اور کمرے میں تو ہمیشہ غلط وقت پر ہی انٹری دیتا ہے۔ اینا بڑبڑائی، پھر سے جھٹک کر ٹاول سے بال خشک کرتی ڈرائنگ ٹیبل کی طرف چلی گئی۔ چند لمحوں بعد ہی دروازے پر دستک ہوئی۔ اینا نے سر پٹا کر اپنے حلیے کی جانب دیکھا، نہ جانے کون تھا باہر۔ اس نے جلدی سے اپنا کامندری سوٹ کا دوپٹہ ہی اپنے گرد لپیٹا، پھر ذرا سا دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ باہر یونیفارم میں مبلس ملازم کھڑا تھا۔ اینا نے سکون کا سانس لیا کہ اس حلیے میں وہ گھر کے کسی فرد کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جی، خود کو دروازے کی اوٹ میں چھپائے اینا نے سوالیہ نگاہوں سے اس ملازم کو دیکھا۔ میم، میں رضا ہوں، سارم سر نے بھیجا ہے مجھے، آپ تھوڑی دیر کے لیے ڈریسنگ روم میں چلی جائیں تاکہ میں کمرے کا پھیلاوا سمیٹ دوں۔ وہ سر جھکائے ادب سے کہہ رہا تھا۔ اینا جو خود کمرے کو سمیٹنے کا سوچ کر ہول رہی تھی، جان بچنے پر شکر ادا کرتی سامنے سے ہٹی، پھر ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ وہ پچھلے 2 گھنٹوں سے مسلسل کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی۔ سارم لغاری اب تک واپس نہ آیا تھا۔ بھوک سے اینا کی جان نکل رہی تھی۔ کل سے پانی کے چند گھونٹ کے سوا اس کے حلق سے کچھ نہ اترا تھا۔ رات کو سمر نے کافی اصرار کیا تھا، لیکن وہ 2 نوالوں سے زیادہ کچھ نہیں کھا سکی تھی، اور اب جب بھوک لگی تھی تو کسی نے کھانے کو پوچھا تک نہیں تھا۔ اپنے گھر میں تو وہ لوگ جلدی ناشتہ کر لیتے تھے، لیکن یہ امیر لوگ تھے، ناشتہ بھی شاید لیٹ کرتے تھے۔ اللہ، میں مر جاؤں گی بھوک سے، پلیز من اور سلویٰ ہی بھیج دیں۔ یہ سارم کا بچہ بھی پتہ نہیں کہاں۔ وہ تیزی سے ادھر ادھر چکر لگاتی نہ جانے کیا بول رہی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز پر اس کی زبان کو بریک لگی۔ سارم لغاری ہاتھ میں چند بیگز لیے اندر داخل ہوا۔ اینا نے زبان دانتوں تلے دبائی۔ اللہ جی، پلیز اس نے کچھ نہ سنا ہو، اینا دل میں دعا کر رہی تھی جب سارم لغاری نے بیگز ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ اینا نے دل ہی دل میں اپنی زیادہ بولنے کی عادت کو کوستے ہوئے زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر سجائی۔ یہ چند ڈریسز ہیں آپ کے لیے، چینج کر لیجیے گا اس سے پہلے کہ گھر میں سے کوئی آپ کو اس حلیے میں دیکھ کر مذاق بنائے۔ سارم لغاری نے بیگز کی جانب اشارہ کیا تھا۔ اینا صحبت میں سر ہلاتی ہوئی قریب چلی آئی۔ مجھے آپ کی پسند ناپسند کا کچھ خاص اندازہ نہیں تھا، اس لیے جو مناسب لگے لے آیا۔ یہ میرا کریڈٹ کارڈ رکھ لیجیے، بھابھی کے ساتھ جا کر شاپنگ کر لیجیے گا اپنی۔ سارم لغاری نے والیٹ میں سے کریڈٹ کارڈ برآمد کیا۔ بھابھی کے ساتھ کیوں؟ شاپنگ آپ سے
शादी आपसे हुई है, भाभी से नहीं। मुंह बिगाड़ कर वो तेजी से कह गई, लेकिन एक बार फिर उसने जबान दांतों तले दबाई। सारम लगारी ने एक निगाह उसके चेहरे पर डाली। और राइट, शाम को ले जाऊंगा आपको। सारम लगारी ने क्रेडिट कार्ड वापस रखा, फिर अपने सिलवट जद लिबास को देखा। आगे बढ़ते हुए वार्डरोब से अपने लिए दूसरा लिबास निकाला। बाय द वे, सारम लगारी का बच्चा अभी तक इस दुनिया में तशरीफ नहीं लाया। अगर आपको इतनी भूख लगी थी तो अब वो इंटरकॉम मौजूद है कमरे में, आप नीचे से कुछ मंगवा सकती थी। अपने लिए कपड़े निकाल कर सारम लगारी ने वार्डरोब का दरवाज़ा बंद किया। ऐशा, जो शॉपिंग बैग से निकालने वाले इतने खूबसूरत लिबास को देखकर हैरान हो रही थी, इसने सारम लगारी की बात सुनकर आंखें मींची। नहीं, असल में वो कुछ कहने ही वाली थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। कम ऑन, ऐना के संभलने से पहले ही सारम लगारी ने मसरूफ से अंदाज में कहा तो समन भाभी दरवाज़ा खोलती अंदर आई। आई होप डिस्टर्ब नहीं किया होगा मैंने आप दोनों को, समन शगुफ्ती से कह रही थी जब ऐना पर निगाह पड़ते ही ठटकी। अगले ही पल उसके चेहरे पर मैनी खेज मुस्कुराहट बिखरी। ऐना खुजलत सी सर झुका गई। वो वाह भाई, देवर जी का रूप आ गया ऐना पर भी। काश मेरे हस्बैंड भी इतने रोमांटिक होते, वो शरारत से कहती आगे आई। नहीं भाभी, वो मेरे पास कपड़े नहीं थे तो इसलिए, ऐना शर्मिंदगी के आलम में कह गई। सारम लगारी अपने कपड़े लिए ड्रेसिंग रूम में घुस चुका था। अरे तुम शर्मा क्यों रही हो भाई, तुम पर सूट कर रहा है सारम का लिबास, बल्कि मुझे तो जेलसी फील हो रही है तुमसे। एनीवेज, रात को जब डैड ने कॉल करके घर में बताया था कि तुम आज ही रुखसत होकर साथ आ रही हो, तब मम्मा के कहने पर मैं फ़ौरन जाकर तुम्हारे लिए चंद ड्रेसेस ले आई थी जो इस अलमारी में मौजूद हैं। शायद तुमने चेक नहीं किए। समन भाभी ने आगे बढ़ते हुए वार्डरोब का दूसरा दरवाज़ा खोला। मुझे लगा अचानक शादी हुई है तो शायद नहीं होंगे मेरे कपड़े। सारम भी ले आए अभी ये ड्रेसेस, ऐना ने हल्की सी आवाज़ में बताया। समन, जो वार्डरोब से उसका कोई लिबास निकालने का सोच रही थी, चौंकी, फिर मुड़कर बेड की जानिब देखा आई। वाह भाई, चॉइस तो बड़ी ज़बरदस्त है तुम्हारे शौहर नामुराद की। मैं तो अब तक उसे बड़ा ही खड़ूस समझती रही, जैसे बिजनेस के सिवा कुछ आता ही नहीं, लेकिन बड़ा छुपा रुस्तम है सारम तो। खैर, ये वाला ड्रेस बहुत अच्छा है, आज ये पहन लो, सूट करेगा तुम पर। समन की सताइश निगाहें ड्रेसेस पर थीं। तभी इनमें से एक लिबास निकालकर ऐना को थमाया। पहले ही दिन मेरी बीवी को मेरे खिलाफ पट्टियां पड़ाने लग गई आप। सारम ने ड्रेसिंग रूम से निकलते हुए समन की बात सुन ली थी, तभी चोट की। जाहिर सी बात है, और किस तरीके से तो तुम काबू नहीं आते। अब तुम्हारी कमज़ोरी मिल गई है, मुझे कुछ तो फ़ायदा उठाऊंगी ना। समन शरारती मुस्कान लबों पर सजाए कह गई। अपनी कमज़ोरियों को ताकत बनाना आता है मुझे, आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। सारम लगारी ने खुद पर परफ्यूम का छिड़काव करते हुए जवाब दिया। देखते हैं। समन अब ड्रेस में लगी पिन्स उतार रही थी। बाद में देख लीजिएगा, बखुदा अभी नाश्ता लगवा दें, बहुत भूख लगी है। सारम लगारी ने आईने में नजर आते ऐना के नक्श को निगाहों की गिरफ्त में लेते हुए कहा, मेरी जिम्मेदारियां तो ख़त्म हो गई हैं देवर जी, अब आपकी बीवी आ चुकी है तो ये सब काम इसी से कहिए। समन का लहजा अब भी शरारत भरा था। मेरी बीवी का आज पहला दिन है यहाँ, आपको क्या लगता है ये आज ही उसे काम पर लगा दूंगा मैं? वैसे भी इससे काम करवाने के लिए उसे इस घर में नहीं लेकर आया मैं। सारम लगारी अब अलमारी का एक दरवाज़ा खोल खोल के कुछ तलाश कर रहा था। अच्छा, तो फिर किस लिए लेकर आए हो ऐना को यहाँ? समन ने मैन खेजी से सवाल करते हुए ऐना के झुके सर को देखा। अब देवर भाभी की इस गुफ्तगू में भला वो क्या कहती? ऊपर से समन के इस सवाल पर उसका चेहरा सुर्ख पड़ने लगा था। जिस काम के लिए सरमद भाई आपको लेकर आए हैं। सारम लगारी का लहजा संजीदा था, इसके बावजूद उसकी बात का मतलब समझ कर समन खफत से सुर्ख पड़ी। शर्म करो, भाभी हूँ तुम्हारी। खफत मिटाने को कहा गया था, मैंने कब इनकार किया? अब जिस नौयत का सवाल आप करेंगी, जवाब भी तो वैसा ही मिलेगा ना। सारम लगारी कहाँ हाथ आने वाला था, हाथ में पकड़ी फाइल के सफ़े पलटते हुए भरपूर मुकाबला कर रहा था। तुम कभी हार मत मानना। समन ने चेहरे के जाविये बिगाड़े। उसे लगा था ऐना के हवाले से वो अब सारम लगारी को बासानी चिढ़ा सकती थी, लेकिन वो गलत थी। मैं पैदा ही जीतने के लिए हुआ हूँ, इत्मीनान से जवाब दिया गया था। अच्छा भाई, मैं हार मानती हूँ है ना, ये लो अपना ड्रेस, जल्दी से चेंज करके आ जाओ, तब तक मैं ये ड्रेसेस भी हैंग कर देती हूँ, फिर मैं तुम्हारा लाइट सा मेकअप कर दूंगी। सब नाश्ते के लिए वेट कर रहे हैं। समन के कहने पर ऐना ड्रेस पकड़े ड्रेसिंग रूम में घुस गई, जबकि सारम लगारी फ़ोन पर किसी से बात करते करते कैमरे से मुल्हक
टेरेस की जानिब जा चुका था। घर के सब अफराद नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे सिवाय सिकंदर हया लगारी के। वो सुबह सुबह ही किसी काम के लिए घर से निकले थे और वहीं से इन्हें ऑफिस जाना था। सारम लगारी और ऐना के आते ही नाश्ता शुरू कर दिया गया था। समान, दनियाल और हादी कहाँ हैं? स्कूल नहीं गए हैं आज? ममा ने समन को मुखातिब करते हुए उनके 4 साला बेटे दनियाल और 6 साला बेटी हुद्दा के बारे में इस्तफार किया। नहीं ममा, आज नहीं गए। बहुत कोशिश की मैंने, लेकिन दोनों की जिद है कि इनकी चची आई है तो वो आज अपनी चची के साथ खेलेंगे। दनियाल तो बाकायदा रो रहा था कि चाचू की शादी हो गई और उसे शहबाला नहीं बनाया। अब तक बस लारे ही लगाए गए थे उसे। बड़ी मुश्किल से चुप करवाया मैंने। अब दनियाल तो पड़ोस की हलीमा आंटी के पोते के साथ खेलने गया है, जबकि हुद्दा साहिबा नींद पूरी कर रही हैं। समन तफसीली बात करने की आदी थी, इसलिए अब भी लंबा जवाब दिया। सब मम्मा ने सहाबत में सर हिलाया और नाश्ते की जाने मुतवज्जो हो गई। कुछ ही देर गुजरी थी जब दनियाल बाहर से रोता हुआ आया। अरे क्या हुआ मेरे बेटे को? ऐसे क्यों रो रहे हो? किसने मारा है? समन अपनी जगह से उठकर जल्दी से दनियाल की जाने बढ़ी। बाकी सब भी उसकी जाने मुतवज्जो हो चुके थे। असद ने, दनियाल ने रोते हुए जवाब दिया। लेकिन क्यों? आप तो खेलने गए थे ना असद के साथ। समन दनियाल की उंगली थामे उसे टेबल तक लाई। करीब खड़े मुलाजिम ने दनियाल के लिए कुर्सी घसीटते हुए पीछे की तो समन ने दनियाल को कुर्सी पर बिठाया। असद को अल्लाह ने जो नया भाई दिया है ना, असद उसके साथ खेल रहा था। मैंने भी खेलना चाहा तो उसने मारा मुझे। वो कहता है नया बेबी बस उसका भाई है। मम्मा, मुझे भी छोटा वाला बेबी चाहिए जैसा असद के पास है। दनियाल ने मुंह बसोरते हुए नई फरमाइश की, जबकि समन इसकी बात पर खफत से सुर्ख पड़ने लगी। वहां सबके चेहरों पर दबी दबी सी मुस्कुराहट थी। आप नाश्ता करो। समन ने उसे टालने की कोशिश की। अच्छा, ले आएंगे हम भी बेबी। नहीं, पहले आप बताएं हम नया बेबी कब लाएंगे? दनियाल फूले हुए मुंह के साथ कहता नफी में सर हिला गया था, जबकि समन का दिल चाहा था अपना सर पीट ले, क्योंकि सरमद अब मैंने खेत निगाहों से उसे देख रहा था। बेटा, आपके चाचू की शादी हो गई है ना, अब आपके चाचू को जब अल्लाह बेबी देंगे तब आप उसके साथ खेलना। समन ने दनियाल का ध्यान बटाना चाहा, साथ ही निवाला उसके मुंह में डाला, लेकिन वो भी अफलातून था। इतनी जल्दी कैसे अपना मुतालबा भूल जाता? कब देंगे अल्लाह चाचू को बेबी? दनियाल अब नया सवाल उठा चुका था, जबकि इस मौजू के शुरू होती है ना के गाल तब उठे थे। इससे यहाँ बैठना मुहाल होने लगा था। जी चची, जब चची अस्पताल जाएंगी तब। समन ने दनियाल को मुतमिन करने की कोशिश की, लेकिन अब सनम को जरा जवाब देने की बजाय अपनी जगह से उठा और सब उसी को देख रहे थे जो चलता हुआ ऐना के करीब आया था। चची, आप अस्पताल कब जाएंगी? दनियाल अब ऐना के पास आकर मासूमियत से सवाल कर रहा था, जबकि इसकी बात पर ऐना के गले में फंदा सा लगा। वो बुरी तरह से खांसने लगी थी। सारम लगारी ने पानी का गिलास उसे थमाया। आओ इधर आओ, ज़रा गोलगप्पे। अपने ये मतलबात ना अपनी मम्मा से पूरे करो जाकर। चची को अभी एक दिन नहीं हुआ यहाँ आए हुए और तुम उसे अस्पताल भेजने को तैयार बैठे हो। सारम लगारी ने दनियाल को गोद में उठाकर उसके फूले फूले सुर्ख गालों पर प्यार किया। मम्मा ने कहा था कि चची को अल्लाह बेबी। दनियाल फिर से कुछ कह रहा था जब सारम लगारी ने उसके लबों पर उंगली रखकर उसे चुप करवाया। चुप, आपको पता है ना, खाना खाते हुए बोलते नहीं हैं, वरना अल्लाह ताला नाराज़ हो जाता है। देखो सब नाश्ता कर रहे हैं, आप भी मम्मा के पास जाकर नाश्ता करो और अब कुछ बोलना नहीं है, ठीक है? सारम लगारी ने कहते हुए उसकी काल खींची। दनियाल साहबत में सर हिलाता उसकी गोद से उतरा और शराफत से जाकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया। उसके खामोश होने पर सब ने सुकून का सांस लिया था। रज़ा, मेरे सामान गाड़ी में ले आओ। नाश्ते से फारिग होकर सारम लगारी ने मुलाजिम को मुखातिब किया। सारम, कहाँ जा रहे हो तुम? आज ऐना का पहला दिन है यहाँ, अभी कल तुम्हारी शादी हुई है, छुट्टियाँ ले लो ऑफिस से। मम्मा ने सारम को ऑफिस के लिए तैयार होते देखकर कहा, मम्मा ज़रूरी मीटिंग है, आज जल्दी आ जाऊँगा। शाम को ऐना को शॉपिंग पर लेकर जाना है मुझे। सारम लगारी ने जुलत में जवाब दिया और बाहर निकल गया, जबकि ऐना सर झुकाए लब काटने लगी। शाम 4 बजे के लगभग सारम लगारी घर वापस आया था। एक हाथ में बैग था, जबकि दूसरे हाथ में कोट। समर किचन में थी, जबकि ऐना लॉन्च में बैठी थी। जब सारम को आता देखकर उसने
دیکھ کر اس نے چیزیں لینے کے لیے آگے بڑھی۔ اس زحمت کی ضرورت نہیں ہے، رضا ہے میرے ان سب کاموں کے لیے۔ سارا ملاغاری کو شاید سمن کی کچن میں موجودگی کا علم نہیں تھا، تبھی اس نے خشک لہجہ اختیار کیا، جبکہ اس کی بات پر سمن نے اینا کا چہرہ پھیکا پڑتے دیکھا تھا، لیکن چپ رہی کہ یہ میاں بیوی کا معاملہ تھا۔ اینا پیچھے ہٹ گئی تھی۔ رضا نے آ کر سارا ملاغاری کے ہاتھ سے اس کا کوٹ اور بیگ تھاما۔ ریڈی ہو جائیں، میں 5 منٹ میں آ رہا ہوں، فریش ہو کر پھر شاپنگ پر لے چلتا ہوں آپ کو، اسپاٹ انداز میں کہہ کر سارا ملاغاری سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اوپر جاتے ہوئے گہری نگاہ اینا پر ڈالی تھی جو آنسو پیتی اپنی جگہ پر کھڑی تھی۔ جانتا ہوں آپ کو اپنی انا بہت عزیز ہے اینا، لیکن اس بار بات میری عزت نفس کی ہے، دیکھتا ہوں کب تک برداشت کرتی ہے میری ناراضگی۔ اس بار منانے میں پہل آپ کو ہی کرنی پڑے گی۔ اپنی محبت کا اظہار تو کر چکا ہوں آپ سے، اب مجھے بھی تو پتہ چلے کہ آپ کے نزدیک میری کیا اہمیت ہے۔ سارا ملاغاری دل ہی دل میں اینا سے مخاطب تھا، وہ اس سے ناراض تھا اور ناراض ہونے کا حق بھی رکھتا تھا، لیکن یہ بھی سچ تھا کہ وہ منتظر تھا اینا کے منانے کا، اور یہ انتظار کتنا لمبا ہونا تھا یہ اینا پر مختص تھا۔ کیا لیں گی آپ؟ شاپنگ کے بعد وہ دونوں ڈنر کے لیے ایک ریسٹورنٹ میں آئے تھے۔ جب سارا ملاغاری نے سوال کیا، گھر سے آنے کے بعد سے اب تک ان کے درمیان خاموشی چھائی رہی تھی۔ اینا بھی اب کوئی بات نہیں کر رہی تھی، اور یہی چیز سارا ملاغاری کی بے چینی کا باعث بن رہی تھی۔ کچھ نہیں، صاف جواب منہ پر مارا گیا تھا۔ جب لٹھ مار سا انداز تھا، مطلب بس اتنی سی ہمت تھی ناراضگی برداشت کرنے کی، اور چلی تھی محترمہ بہادر بننے۔ ایز یو وش۔ کندھے اچکاتے ہوئے سارا ملاغاری نے آرڈر پلیس کیا۔ کچھ ہی دیر بعد آرڈر سرو ہو چکا تھا۔ یہاں اپنی شکل دکھانے کے لیے نہیں لایا میں آپ کو، یہ کام آپ گھر جا کر بھی کر سکتی ہیں۔ فی الحال کھانا کھا لیں، کیونکہ میں گھر میں انفارم کر چکا ہوں کہ ہمارے لیے کھانا نہ بنایا جائے، ہم ڈنر باہر کریں گے۔ اب ڈنر کرنا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے، لیکن بعد میں مجھ سے شکایت مت کیجیے گا کہ میں نے آپ کو بھوکا مار دیا۔ کھانا کھاتے ہوئے سارا ملاغاری نے اس کی نظروں کا ارتکاز محسوس کیا تھا، تبھی کہہ دیا۔ اینا جو غصے سے اسے گھور رہی تھی اس کی بات پر منہ بگاڑ گئی، پھر جھلاتے ہوئے کھانے کی جانب ہاتھ بڑھا دیا کہ بھوک اس کی کمزوری تھی اور وہ ساری رات بھوکے پیٹ نہیں گزار سکتی۔ سارا ملاغاری کے لبوں پر خفت سی مسکراہٹ نے جھلک دکھائی تھی، جسے وہ کمال مہارت سے چھپا گیا۔ کہاں جا رہی ہیں آپ؟ سارا ملاغاری ریسٹ واچ تار کا سائڈ ٹیبل کے دراز میں رکھ رہا تھا۔ جب اسے تکیہ اور چادر اٹھاتے ہوئے دیکھا تو آبروئیں اچکا کر سوال کیا۔ سونے جا رہی ہیں صوفے پر۔ وہ اسے مسلسل نظر انداز کر رہی تھی، لیکن پھر بھی جواب دے گئی۔ تو یہاں سونے میں کیا قباحت ہے؟ اشارہ بیڈ کی جانب تھا۔ مجھے کمرے میں تو برداشت کر نہیں سکتے، کل سے عجیب بہیو کر رہے ہیں، جیسے میں زبردستی مسلط کی گئی ہوں آپ پر۔ بیڈ بھی تو آپ کا ہی ہے، سوئیں پھر آپ۔ اینا نے ناراضگی سے کہا اور تکیہ صوفے پر اٹکایا۔ اینا، یہ ڈرامے بازیاں یہاں نہیں چلیں گی، شرافت سے بیڈ پر واپس آئیں۔ سارا ملاغاری تپ اٹھا تھا اس کی اس بے تکی حرکت پر۔ نہیں آؤں گی، جب تک آپ کا موڈ ٹھیک نہیں ہو جاتا تب تک تو بالکل نہیں آؤں گی، اینا ہٹ درمی سے کہتی لیٹ کر چادر منہ تک اوڑھ گئی۔ سارا خشمگین نگاہوں سے اسے گھورنے لگا۔ ٹھیک ہے، دوریاں بڑھانے کا اتنا ہی شوق ہے تو کر لیں شوق پورا۔ رات کو جب سردی سے کمر اکڑ جائے گی تب خود ہی آنا پڑے گا یہاں۔ سارا ملاغاری بھی غصے سے کہتا لائٹ آف کرتا لیٹ چکا تھا۔ یہ لڑکی جان بوجھ کر اسے غصہ دلا رہی تھی۔ وہ کلستے کلستے کب سویا نہیں ہو سکا۔ رات کے نہ جانے کس پیر اس کی آنکھ کھلی تھی۔ کچھ خیال آنے پر ٹیبل لیمپ آن کر کے صوفے کی جانب دیکھا، جہاں وہ محترمہ یقیناً سردی کی بات سے سکڑ کر لیٹی تھی۔ سارا ملاغاری اٹھا اور صوفے کی جانب بڑھا۔ چادر ہٹائی تو وہ نیند کے عالم میں کم کپا رہی تھی۔ پاگل لڑکی، چاہے جان چلی جائے لیکن اپنی ضد سے 1 انچ نہیں ہلے گی۔ بڑبڑاتے ہوئے سارا ملاغاری نے اختیار سے اسے بازوؤں میں اٹھایا۔ وہ قسط آئی، لیکن پھر بلینکٹ کی نرم گرم آغوش میں جسم کو سکون ملتے ہی دوبارہ نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ سارا اس کے برابر میں آ لیٹا، اس کی جانب سے رخ موڑ کر سونے کی کوشش کی، لیکن اب یہ ممکن ہی کہاں رہا تھا۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہوتا وہ اس کی جانب رخ کیے بے خودی کے عالم میں ٹیبل لیمپ کی روشنی میں اس کا چہرہ تکنے لگا۔ نہ جانے کتنی دیر ہو گئی تھی اسے یوں ہی اسے دیکھتے دیکھتے، جب دور کہیں سے فجر کی اذانیں سنائی دینے لگی۔ سارا ملاغاری نے ایک نظر اینا کے سبیہ چہرے کو دیکھا، تھوڑا سا جھک کر اس کی پیشانی پر مہر محبت ثبت کی، پھر وضو کی نیت سے اٹھ گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم سارا؟ ابھی تو تمہاری شادی ہوئی ہے۔ کل میں نے تمہیں کہا تھا کہ آفس سے چند دن کے لیے آف لے لو اور اینا کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرو۔ تم میری بات ماننے کی بجائے الٹا کراچی جانے کی بات کر رہے ہو۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر سارا ملاغاری نے آج اسے اپنے
سارم لغاری نے اپنے آج کراچی جانے کے باوقت سب کو بتایا تھا، اور مسز رابعہ سکندر حیات خفکی سے سارم لغاری کو دیکھ رہی تھی۔ ماما یہ شادی پلانٹڈ تو تھی نہیں جو میں اپنے سب کام پوسٹ پون کر دیتا، ابھی جانا ضروری ہے، کچھ کام ادھورے چھوڑ کر آیا تھا وہ پورے کرنے ہیں۔ سارم لغاری نے توجیہت پیش کی جبکہ اینا کا دل سکڑا تھا اس کے جانے کی خبر سن کر۔ تو تمہارے ڈیڈ دیکھ لیں گے نا سب، میں بات کروں گی ان سے، ویسے بھی ہم نیکسٹ ویک تم دونوں کا ولیمہ پلان کر رہے ہیں۔ نکاح تو سادگی سے ہو گیا لیکن اپنے احباب میں بھی تو اناؤنس کرنا ہے نا تمہاری شادی کو، تم ہی بتاؤ دولہے کے بعد ولیمہ کیسے ہوگا؟ مسز رابعہ سکندر حیات نے ناراضگی سے سارم لغاری کو گھورا۔ ماما آپ ڈیڈ سے کچھ نہیں کہیں گے اس بارے میں جلدی واپس آنے کی کوشش کروں گا، آپ لوگ ارینجمنٹ کر لیں ولیمے کے لیے، ولیمے پہ دولہا آپ کے سامنے موجود ہوگا، پرامس۔ سارم لغاری ناشتہ ختم کرتے اینا کمرے میں آؤ ذرا کچھ کام ہے، اینا کو مخاطب کرتا وہ ڈرائنگ ہال سے نکل گیا۔ اینا سر جھکائے اس کے پیچھے چلی آئی۔ پوچھو گی نہیں کہ میں کیوں جا رہا ہوں؟ سارم لغاری کافی دیر اس کی کچھ بولنے کا منتظر رہا لیکن اس کے لبوں کی جامد چپ نے سارم کو ہی بولنے پر مجبور کر دیا۔ پوچھوں گی تو کون سا بتا ہی دیں گے آپ، جواباً تلخ باتیں ہی سننے کو ملیں گی، اینا نے سلگ کر کہا تھا۔ اسے شدید غصہ آ رہا تھا اس وقت سارم لغاری پر۔ اس کی بات پر پرفیوم کا چھڑکاؤ کرتے سارم لغاری کے ہاتھ تھمے، پرفیوم واپس ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہ مڑا اور بیڈ پر ٹانگیں لٹکائے بیٹھی اینا کی جانب قدم بڑھائے۔ قدموں کی آہٹ پر اینا نے سر اٹھایا لیکن اس سے قبل ہی سارم لغاری نے اسے کلائی سے تھام کر اپنی جانب گھسیٹا۔ چھوڑے میرا ہاتھ، اگر یہی سب کرنا تھا میرے ساتھ تو شادی کیوں کی تھی؟ وہ جو بمشکل اپنے آنسو ضبط کر رہی تھی اس کی گرفت سے نکلنے کی مچلی۔ یہ جو آپ ہر وقت مجھ سے بھاگنے کی کوششوں میں ہوتی ہیں، فاصلہ بنائے رکھنا چاہتی ہیں نا میرے اور اپنے درمیان، اسی وجہ سے جا رہا ہوں میں، تاکہ مجھ سے دور رہنے کے لیے آپ کو رات میں صوفے کا انتخاب کر کے سردی میں ٹھٹرنا نہ پڑے۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سارم لغاری نے کہا تھا، میں فاصلے قائم رکھنا چاہتی ہوں۔ اینا نے حیرت سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ ہاں آپ ہی، تبھی تو مجھ سے دور جانے کے لیے کوششیں کرتی ہیں۔ میں تو آپ کو اپنانا چاہتا تھا لیکن آپ پر شاید میں زبردستی مسلط کر گیا ہوں اپنا آپ، کیا کروں؟ آپ کو کھونے کے احساس نے مجھے پاگل کر دیا تھا تب، اور کوئی راستہ ہی سمجھ میں نہیں آیا۔ سارم لغاری کی بات پر اینا نے ضبط کرتے ہوئے آنکھیں مینچی، یہ شخص گزری باتوں کو بھول کیوں نہیں جاتا آخر؟ ماضی کی وجہ سے وہ اپنے حال کے ان خوبصورت دنوں کو ضائع کر رہے تھے۔ آپ کو کراچی جانا تھا نا، آپ لیٹ ہو رہے ہوں گے۔ اینا نے خود کو اس کی گرفت سے نکالا اور فاصلے پر ہوئی۔ بحث کا کوئی فائدہ ہی نہیں تھا، سارم لغاری نے کرنی تو اپنی من مانی ہی تھی، تو ٹھیک ہے جیسے اس کی مرضی۔ وہ بغیر اس کی طرف دیکھے کمرے سے نکل گئی۔ اینا تمہارے اور سارم کے دماغ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ شام میں وہ سمن کے ساتھ لان میں بیٹھی چائے پی رہی تھی جب سمن کی بات پر چونکی۔ نہیں تو، اینا نے مسکرانے کی کوشش کی۔ اچھا، سارم کے رویے سے نہ جانے کیوں مجھے لگا شاید تم دونوں میں کوئی کشیدگی چل رہی ہے، ورنہ سارم کی طرف سے تو یہ لو میرج تھی نا، پھر شادی کے 2 دن بعد ہی اس کا کراچی روانہ ہونا، بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی۔ تم سے سارم کا رویہ بھی عجیب سا تھا۔ دیکھو اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ، ہو سکتا ہے میں تمہاری کوئی ہیلپ کر سکوں۔ سمن نے بطور اینا کی جانب دیکھا تھا، اینا کو بھی شاید ایک دوست کی ضرورت تھی جس کے سامنے وہ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتی، اور ان دونوں میں وہ یہ تو جانتی تھی کہ سمن ایک اچھی اور مخلص لڑکی تھی، تبھی اینا نے اسے شروع سے آخر تک سب کچھ بتا دیا۔ سمن کی پرسوچ نظریں سامنے ٹیبل پر پڑے کپ پر جمی تھیں۔ یس، ویل ڈن اینا، بالآخر تم نے ڈیڈ کو آؤٹ کر ہی دیا، سمن چلائی تھی۔ آج اتوار تھا، سب فری تھے، اس لیے لان میں کرکٹ کھیلنے کا پلان بنایا گیا تھا۔ سمن اینا کو بھی گھسیٹ لائی تھی۔ اینا بالنگ کروا رہی تھی جب سامنے سکندر حیات لغاری کو بیٹنگ کرتے دیکھ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھولے، لیکن سب کی حوصلہ افزائی پر اس نے بال پھینکی تھی اور پہلی ہی بال پر سکندر حیات لغاری آؤٹ ہو چکے تھے۔ لان میں چیخ و پکار مچی تھی، سب اینا کو سراہ رہے تھے جبکہ وہ خود حیران تھی کہ اتنا اچھا کھیلنے والے سکندر حیات لغاری اس کے ہاتھوں آؤٹ کیسے ہو گئے۔ چلو اینا، ہم
हमारी बारी है बैटिंग की, पहले तुम जाओ और याद रखना हम ख़वातीन कभी हार नहीं मानेंगी, हमें ही जीतना है। आज समन ने ऐना को आगे धकेला। ऐना जिसने आज तक कभी बैट को हाथ नहीं लगाया था वो सचपटाई, लेकिन भाभी मैं कैसे, मैंने कभी आज तक क्रिकेट नहीं खेली। ऐना रोमांसी होने लगी। अरे कुछ नहीं होता यार, बाल करीब आने पर ये ऐसे बैट को घुमाना ही तो है, जल्दी करो, हम ख़वातीन की इज्जत का सवाल है। अगर इनकार किया तो वो लोग हमें लूजा समझेंगे। समन ने ऐना के हाथ में बैट थमाया। ऐना अल्लाह का नाम लेती आगे बढ़ गई। सरमद बॉलिंग के लिए पोजीशन ले चुका था। ऐना दिल ही दिल में अल्लाह से मदद की दरख्वास्त करती थोड़ा सा झुकी। सरमद ने बाल फेंकी। ऐना ने बाल नज़दीक आती बैट को देखकर बैट घुमाया। बॉल बैट से टकराती हवा में उछलती तो ऐना सख्ती से आंखें बंद कर गई कि अब उसे आउट होने से कोई नहीं बचा सकता था। अरे सारम तुम! सरमद की हैरत भरी खुशगवार आवाज़ पर ऐना ने आंखें खोली तो सारम लोहारी मेन गेट्स के करीब खड़ा दिखाई दिया। उसने एक पाँव बॉल के ऊपर रखा हुआ था। अस्सलाम वालेकुम। वह संजीदा से सब पर एक निगाह डालता अंदर की जाने बढ़ गया। ऐना को ये रवैया अजीब लगा था, जबकि घर वालों के लिए ये नॉर्मल बात थी। वो ऐसे ही था, रूड और मूडी। कहाँ खो गई हो? चलो भी, तुम आउट नहीं हुई हो, सिक्सर मारा था तुमने। समन ने इसकी आंखों के सामने हाथ लहराया। जी। ऐना सर झटकती दोबारा खेल में मगन हो गई। काफ़ी देर वो अच्छा खेलती रही थी, काफ़ी रन्स भी बना लिए थे। वो वजह यही थी कि सरमद स्लो बॉलिंग करवा रहा था। ऐना का भी चेहरा खुशी से चमक रहा था। इसी एक्साइटमेंट में उससे अगली बॉल पर कुछ ज़्यादा ज़ोर से बैट घुमाया, तभी बॉल उड़ती हुई एक कमरे की खिड़की तोड़ती अंदर जा गिरी थी। लो जी, हिल्टर के कमरे में गई बॉल, अब तो अल्लाह ही बचाए। सरमद ने खिड़की की जानिब निगाह जमाते हुए कहा, कुछ नहीं होता, जाओ दनियाल चाचू के कमरे से बॉल लेकर आओ। समन ने दनियाल को मुखातिब किया, एक मिनट, खेल का क्या असूल है याद है ना? जो बाउंड्री के पार बॉल फेंकेगा वही लेकर आएगा। घर के सभी कमरे बाउंड्री से बाहर हैं, तो असूलन जिसने बॉल फेंकी वही लेकर आएगा। सरमद ने दनियाल को जाने से रोका। उसकी बात पर सब ऐना को देखने लगे थे। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, डांट पड़ जाएगी मुझे। ऐना ने नफी में सर हिलाया। तो ठीक है, फिर आप ख़वातीन हार मान लें। सरमद ने कंधे उचकाए। ऐसे कैसे हार मान लें? ऐना जाओ यार, ले आओ बॉल, नहीं तो अगला पूरा हफ्ता ये सरमद मुझे ताने देता रहेगा, लूज़र कह कर चिढ़ाता रहेगा। समन ने मिन्नत की। ऐना मरती क्या ना करती अंदर की जाने बढ़ गई। ऐना ने डरते डरते दरवाजे की नौक पर हाथ रखा। दरवाजे को खोलकर मुताद निगाहों से अंदर जाकर जहाँ सारे लगाड़ी शायद शावर लेकर आया था और अब ट्राउज़र और बनैन में ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ा था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उसने मुड़कर देखा तो फुर्सत मिल ही गई आपको कमरे में आने की। लहजा तंज की अमेजिश लिए हुए था। वो बाल आई थी यहाँ कमरे में। ऐना ने मुताशी निगाहों से इधर उधर झाँका, लेकिन बाल कहीं दिखाई नहीं दी। ओ, तो मतलब बाल की तलाश में आई हैं आप यहाँ? मेरी तो कोई अहमियत ही नहीं है ना, है ना? सारम लगा रही हाथ में बाल लिए चलता हुआ उसके करीब आया। उसके लहजे में कुछ तो ऐसा था जो ऐना को निगाहें झुकाने पर मजबूर कर गया था। मुझे मिस तो बिल्कुल नहीं किया होगा आपने? वो उसके गुलाबी पड़ते चेहरे को निगाहों की गिरफ्त में लिए सवाल कर रहा था। शायद उससे दूरी की वजह से ही सारम लगारी की नाराज़गी ख़त्म हुई थी, जो लहजे में नरमी लौट आई थी। नहीं, मैं। ऐना ने कुछ कहने के लब खोले, लेकिन फिर चुप हो गई। शायद फर्द वाहिद है इस दुनिया में जिस पर चाहकर भी मैं बहुत कोशिश की मैंने नाराज़गी कायम रखने की, लेकिन आप गुस्सा नहीं कर सकते और ना ही नाराज़ हो सकता हूँ। आपसे नाराज़ होकर यूँ लगता है जैसे मैं खुद को ही सज़ा दे रहा हूँ। सारम लगारी उसके चेहरे के सामने आए बालों की लिट को कान के पीछे अटते हुए सरगोशी के से अंदाज में बोला। ऐना का दिल धड़क उठा था। आज सारम लगारी के अंदाज बहुत बदले से थे। अभी गुस्सा किया नहीं है, नाराज़ भी नहीं हुए, तो इतने दिन से जो अखड़ा सा रवैया अख्तियार कर रखा था मेरे साथ, वो सब क्या था? ऐना का लहजा शिकायती था। सारम लगारी आज इन सब शिकायतों को दूर करने का इरादा रखता था, लेकिन तभी कदमों की आहट सुनाई दी। दरवाज़ा पहले से ही खुला था, तभी ऐना सराहत से फासले पर हुई। चच्ची कहाँ हैं आप? कब से बॉल लेने आई हैं? बॉल मिली नहीं क्या? धनियाल ने फूली सांसों के साथ सवाल किया। हुदा भी हमरा थी। मिल गई है बॉल, मैं बस लेकर आ ही रही थी। ऐना ने सारम लगारी के हाथ से बॉल चिपटी और तेज़ी से बाहर निकल गई, जबकि इसकी इशारे पर सारम लगारी गहरी सांस लेकर रह गया। एक तो ये चची के चमचे हमेशा गलत वक्त पर एंट्री मारते हैं। सीन शुरू होता नहीं है कि ये ग्लैमरस करवा देते हैं।
फिर इन्हें चाचू का बेबी भी चाहिए खेलने के लिए। सारम लगा रही, बालों में हाथ फेरता बुड़बुड़ाया। वो रात को काफ़ी देर से घर लौटा था। कमरे में आया तो ऐना कमरे में नहीं थी। वॉशरूम चेक किया, ड्रेसिंग रूम भी देखा, ड्रेस भी देख लिया, लेकिन वो कहीं नहीं थी। कहाँ गई? सारम लगा रही परेशान सा बाहर आया। रहदारियों में सुनसनाहट सुनसान पड़ी थी। सब घर वाले सोने जा चुके थे। शायद ऐसे में ऐना की कमरे में गैर मौजूदगी कुछ समझ में नहीं आ रही थी। क्या कुछ चाहिए क्या देवर जी? वो सोच ही रहा था कि ऐना के बारे में किससे पूछे जब समन की आवाज़ सुनाई दी। वो शायद बच्चों के कमरे से आ रही थी। हाँ भाभी, वो ऐना कमरे में नहीं है। आप को पता है कहाँ है वो? सारम लगारी ने पलटते हुए सवाल किया। बच्चों के साथ सो रही है इनके कमरे में। धनियाल और हुद्दा जिद कर रहे थे कि ऐना इनके पास ही सोए, इसलिए वो वहीं लेट गई। समन ने बेनियाजी से कहा। सारम लगारी को तब चढ़ी थी ऐना की हरकत पर। मतलब इतने दिन के बाद वो घर आया था और मोहतरमा बच्चों के कमरे में सो रही थी। फिर कहती थी वो कहाँ फासले बढ़ा रही है। क्या हुआ? समन उसके चेहरे के बिगड़ते तासरात को देख रही थी। कुछ नहीं। सारम लगारी के कदम भी बच्चों के रूम की जानिब उठे। दरवाज़ा खुला तो इन तीनों को सोते हुए पाया। रहने दो ना उसे यहीं, देखो कितनी गहरी नींद सो रही है वो। मेरे बच्चों का भी तो कुछ हक है ना उस पर, आखिर चची है उनकी। समन ने मुस्कुराहट लबों तले दबाते हुए सारम लगारी को मुखातिब किया। हाँ, इस घर में सबका हक है इस पर, बस एक इसी का कोई हक नहीं है जिसके साथ निकाह करके वो यहाँ आई है। सारम लगारी सुलग कर कहता वहां से वॉकआउट कर गया। समर हंसती हुई अंदर दाखिल हुई जहां है ना अब उठकर बैठ चुकी थी। भाभी बहुत नाराज होंगे सारम, उनका गुस्सा तो पहले ही ख़त्म नहीं हो रहा था। ऐना ने परेशानी के आलम में कहा। अरे कुछ नहीं होता यार, इतना सर ना चढ़ाओ तुम उसे। तुम्हें नज़रअंदाज करके तड़प रहा था ना, थोड़ा सा तड़पने दो उसे। भाई इतनी प्यारी बीवी को इतने दिन नज़रअंदाज करता रहा, उसे भी तो सज़ा मिलनी चाहिए। अपने आप सीधा हो जाएगा और दोबारा कभी नाराज़ होने का नाम भी नहीं लेगा। समर ने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। तुम ऐसा करो, आज यहीं सो जाओ, सुबह उठकर देखेंगे सारम का मूड कैसा है। समर ने कहते हुए दूसरा कंबल निकाल कर उसे दिया, फिर गुड नाइट कहती वहां से चली गई। भाभी ये क्या कह रही हैं आप? मैं साड़ी संभाल नहीं पाऊंगी। ऐना रुआन सी हो गई थी समन की बात पर जो उसे ऐसे अजीब से आइडियाज दे रही थी। अपने शौहर के दिल पर हुक्मरानी करनी है या नहीं? आज देखा नहीं था कैसे सारम की निगाहें तुम्हें ही तलाश करती रही थी। लोहा गर्म है और यही सही मौका है चोट करने का। ब्लैक कलर सारम का फेवरेट है। जब तुम ब्लैक कलर की साड़ी पहनकर उसके सामने जाओगी तो वो रंग ढंग रह जाएगा। फिर देखेंगे वो कैसे तुम्हें नज़रअंदाज कर पाता है। समन आज ऐना की एक नहीं सुन रही थी और ऐना तो साड़ी में यूं सज सवर कर सारम लगारी के सामने जाने के ख्याल से ही घबरा रही थी। पकड़ो ये साड़ी और चेंज करके आओ। समन ने साड़ी उसकी जानिब बढ़ाई। भाभी मुझे नहीं आती साड़ी बांधना। ऐना ने एक और बहाना तराशा। नो प्रॉब्लम, मैं हूं ना, तुम बस चुपचाप खड़ी रहो। जैसे मैं कह रही हूँ वैसा ही करना है, समझी? समन की बात पर वो खामोश हो गई। उसे लग रहा था आज वो बल्ली का बकरा बनने जा रही है। समन को समझा पाना नामुमकिन था। तुम अपने घर गई थी ना आज? घर में सब ठीक थे? जरमीन के हस्बैंड चले गए दुबई? उसका ध्यान बटाने की घर से समन ने मौजू बदला ताकि उसकी घबराहट कुछ कम हो सके। चले गए हैं अहमद भाई, अब एक दो माह तक आप ही को भी बुला लेंगे। ऐना ने जवाब दिया। हाँ सब ठीक थे। अच्छा और बॉक्स वगैरह ले आई? एग्ज़ाम, अच्छा बुक्स वगैरह ले आई? एग्ज़ाम कब से स्टार्ट हो रहे हैं तुम्हारे? समन ने दूसरा सवाल किया। जी ले आई हूँ, परसों पहला पे एग्ज़ाम है। ऐना की तवज्जो बढ़ चुकी तभी वो नॉर्मल होती जा रही थी। पहले आज अपने शौहर को मनाने का इम्तिहान पास करो आज, उसके बाद दूसरे इम्तिहान की बारी। वैसे क्या ख्याल है सारम, तुम्हें मौका देगा एग्ज़ाम की तैयारी के लिए? नाराज़गी कुछ दिन और बढ़ा लो ताकि सुकून से एग्ज़ाम दे सको। समन ने शरारत से कहा। ऐना इसकी बात पर सुर्ख चेहरा लिए सर झुका गई। तुम वाहिद लड़की होगी शायद जो एग्ज़ाम के दौरान अपनी नई शादी अटेंड कर रही है। खैर वलीमा तो एग्ज़ाम के दौरान ही होगा, लेकिन शुक्र है हनीमून तक तुम एग्ज़ाम की टेंशन से फ्री हो जाओगी। बेफिक्री से खूब मज़े करना। फिर समन बातें करने के साथ साथ अब उसका मेकअप करने में मगन थी। आईने में देखकर ऐना को यकीन नहीं आ रहा था कि ये उसका वजूद ही है। झिलमिल सितारों से मर्जीन साड़ी का
चमक भी इसके चेहरे की चमक के सामने मांद पड़ रही थी। लुकिंग ब्यूटीफुल, आज तो देवर जी के होश ठिकाने लग जाएंगे तुम्हें देखकर, समन ने शरारत से कहा था। भाभी प्लीज, ऐना के गाल सुर्ख हुए थे। लो भाई, तुम्हें तो ब्लश ऑन की ज़रूरत ही नहीं है, बिना ब्लश ऑन के ही तुम सुर्ख टमाटर हो रही हो। समन ने मेकअप का आखिरी टच देते हुए कहा। ऐना खामोशी से इख्तियार कर गई। चलो जाओ अब कमरे में। समन उनके कमरे से कुछ फासले पर दीवार की ओर में खड़ी उसे इशारा कर रही थी। ऐना का दिल चाह रहा था वो यहाँ से भाग जाए। अंदर कमरे में सारम लगारी मौजूद था और बाहर समन भाभी उसे किसी सूरत बचने को तैयार नहीं थी। ऐना, तुम जा रही हो या नहीं? उसे पिछले 10 मिनट से यहीं खड़े देखकर समन झुंझलाई, तभी गुस्से के आलम में सरगोशी की। भाभी मुझे नहीं जाना अंदर, सारम पता नहीं कैसे रिएक्ट करेंगे, ऊपर से आपने ये सब पहनाकर दुल्हन बनाकर रख दिया है मुझे। ऐना के चेहरे के जाविये बिगड़े। समन सुलग कर उसके करीब आई, फिर कोई ख्याल आने पर मुस्कुराई। बेस्ट ऑफ लक। ऐना के करीब आते हुए समन ने दरवाजे पर जोर से दस्तक दी और खुद भाग कर दीवार के ओर में हो गई। ऐना जो इस हरकत का मतलब समझ ही ना पाई थी, दरवाजा खुलती बदहवासी पीछे मुड़कर देखने लगी। जी कहिए, कैसे आना हुआ? सारम लगारी ने सर से पैर तक उसकी खास और खास तेहरियों को देखा, फिर उसकी यूं अजनबियों की तरह दरवाजे पर दस्तक देने पर हैरान हुआ। वो मैं नहीं, ये सब मैंने नहीं किया मम्मा, मैं तो। ऐना घबराहट के आलम में न जाने क्या कह रही थी। जब उसने बार बार एक जानिब देखने पर सारम लगारी ने सर बाहर निकाला। समन जो ऐना की बातों पर सर पीट कर रह गई थी, वो जल्दी से पीछे हुई, लेकिन सारम लगारी उसे देख चुका था। अच्छा, तो आज ये खास तैयारी मेरे लिए की है आपने? सारम लगारी कुछ सोचकर मुस्कुराता हुआ बाहर निकला। ऐना ने थूक निकलते हुए कदम पीछे लिए। मैं वो, ऐना जान बख्शी के लिए कुछ कहने को थी जब साड़ी की फॉल से हील अटकी और वो लड़खड़ाई थी, तभी सारम लगारी ने सराहत से उसे संभाला। जो चीज़ कैरी करनी नहीं आती उसे पहनती ही क्यों है? जिसने आपको साड़ी पहनाने का मशवरा दिया उसे सुबह बता दीजिएगा कि आप मुझे हर रूप में और हर लिबास में प्यारी लगती हैं। खैर, आपकी ये काविश पसंद आई मुझे। अब इतनी मेहनत की है तो इस मेहनत को खराज तहसीन पेश करना तो बनता है ना। सारम लगारी ने मैंने खेसी से कहते हुए उसकी आंखों में झांका था। उसके कुछ कहने से पहले ही वो उसे गोद में उठा चुका था, जबकि मुस्कुराकर उनकी बातें सुनती समन उस मनाज़े पर सटपटाती हुई सर पर पैर रखकर वहाँ से भागी। भाई अपनी बीवी को संभालें, मेरी बीवी को उल्टे सीधे मशवरे देना बंद कर दे। सुबह नाश्ते की टेबल पर सारम लगारी ने सरमत को मुखातिब किया। क्या क्या हुआ? सब खैरियत? क्या किया समन ने? समन लगारी चौंका, क्योंकि आज से पहले समन की कभी कोई शिकायत नहीं मिली थी उसे। अपनी बीवी से ही पूछें, कल रात क्या किया उन्होंने? सारम लगारी ने समन की जानिब देखा, जो खुद भी हैरान सी उसे देख रही थी। ऐसा भी क्या कर दिया मैंने? एक आइडिया ही तो दिया था ऐना को कि कैसे वो तुम्हारे दिल में अपनी जगह बनाया, और देखो मेरा आइडिया काम कर गया ना। समन ने शरारती निगाहों से समन ऐना के निकले निकले से सरापे को देखा, जबकि सरमन नासमझी से कभी समन को देख तक रहा था और तो कभी सारम को। मेरे दिल समेत मेरा पूरा वजूद भी ऐना का ही है। आप ऐसे आइडिया अपने शौहर नामुराद पर ही अप्लाई किया करें ताकि इन्हें बाहर ताका झाकी ना करनी पड़े। सारम लगारी इम्तनान से नाश्ता ख़त्म करके टिश्यू से हाथ साफ कर रहा था। क्या मतलब? समन का माथा टटका। मतलब ये कि सरमद भाई एक खूबसूरत हसीना को अपनी पर्सनल सेक्रेटरी के तौर पर अपॉइंटमेंट कर चुके हैं, और मेरा ख्याल है इससे ज़्यादा मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। सारम लगारी लबों तले मुस्कुराहट दबाए बात मुकम्मल करके उठा। इसका काम हो चुका था। क्या सरमद, मैंने क्या कहा था तुमसे कि तुम किसी लड़की को अपनी पर्सनल सेक्रेटरी की जगह नहीं रखोगे? फिर उस लड़की को क्यों अपॉइंट किया? समन अब सरमद के सर हो चुकी थी। अरे यार, वो लड़की इस सीट के काबिल थी, इसीलिए। उफ मेरे खुदाया, सारम के बच्चे कहाँ फंसा कर चले गए हो मुझे। सरमद ने दुहाई दी, जबकि ऐना भी इनकी नोक-झोंक से लुत्फ़अंदोज़ होती नाश्ता ख़त्म करके उठ खड़ी हुई। रात के 2:30 बजे को थे जब ऐना ने मरी में वाक़ई इस खूबसूरत बंगले की खिड़की से लॉन में लकड़ियों की आग के सामने बैठे सारम लगारी को देखा था। कोई पुरानी याद ताज़ा हुई थी। पर्दा बराबर करती वो भी बाहर चली आई। इनका वलीमा हो चुका था और घर वालों के इश्तहार पर के वो लोग हनीमून के लिए कहाँ जाना चाहेंगे। ऐना ने इस बंगले का नाम लिया था और आज वो दोनों यहाँ मौजूद थे। वो बिना हट के चलती हुई सारम लगारी के करीब आई, फिर उसी बेंच पर बैठकर सर सारम लगारी के कंधे पर अटकाया। वो चौंका नहीं था, शायद उसे उम्मीद थी कि ऐना यहाँ आएगी। मुझे पता था आप ज़रूर आएंगी, वो पुरसुकून सा कह रहा था। बात करते हुए उसने ऐना को बाजू के हारस में लिया था। सारा, आपने कहा था ना कि एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब हम दोनों हलाल और पाकीज़ा रिश्ते के साथ यहाँ इस जगह मौजूद होंगे और हम किसी के दुख
اور ہم کسی کے دیکھ لینے کا ڈر نہیں ہوگا۔ شاید وہ قبولیت کا وقت تھا۔ دیکھیں اللہ نے ہماری خواہش پوری کر دی۔ اینا دور آسمان پر جگمگاتے ستاروں کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، یہ سب خوبصورت تھا، بہت خوبصورت، لیکن اس کے پہلو میں بیٹھا شخص یہاں موجود ہر چیز سے زیادہ خوبصورت تھا، کیونکہ اس کا ساتھ ہی ہر چیز کو حسین بنائے ہوئے تھا۔ جب ارادے مضبوط ہوں تو خواہشات بھی پوری ہو ہی جاتی ہیں، اور اس بات کے لیے تو میں واقعی اللہ کا شکر گزار ہوں کہ میں نے آپ کے حوالے سے جو خواب آنکھوں میں سجائے وہ پایا تکمیل تک پہنچے۔ سارم لغاری کے لہجے میں محبت تھی اور عاجزی تھی۔ اینا آنکھوں بند کیے ان لمحات کی خوبصورتی کو محسوس کرنے لگی۔ چند لمحوں بعد کسی سوچ کے آنے پر سارم لغاری آگے کو ہوا، جیب میں ہاتھ ڈال کر کچھ برآمد کیا۔ اس کے ہلنے پر اینا نے آنکھیں کھولی۔ آپ نے کہا تھا نا کہ یہ رنگ میں آپ کو تب پہناؤں جب اسے پہنانے کا حق میرے پاس محفوظ ہو، تو میرا خیال ہے کہ آج اسے پہنانے پر آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ کب سے بیچاری ترس رہی ہے آپ کی ہاتھ کی زینت بننے کے لیے۔ میری محبت کا اولین تحفہ ہے یہ، اب تو اسے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھیں گی نا؟ سارم لغاری سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک لؤلؤی مسکان نے اینا کے چہرے کا احاطہ کیا۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ سارم لغاری نے آج پورے حق کے ساتھ اس کا ہاتھ تھام کر وہ رنگ پہنائی، پھر اس کے ہاتھ کو لبوں سے چھوا۔ اینا کے چہرے پر شرم کے تاثرات جھلک دکھانے لگے تھے۔ میں آپ سے کہتا ہوں نہ کہ آپ ہر روح میں مجھے پیاری لگتی ہیں، لیکن جب آپ کا چہرہ شرم سے سرخ پڑ رہا ہوتا ہے تو یہ مناظر مجھے دنیا کا سب سے دل فریب مناظر لگتا ہے۔ میں چاہتا تھا کہ آپ اپنی زبان سے مجھ سے محبت کا اظہار کریں، لیکن آج اندازہ ہوا کہ آپ کے چہرے کی یہ دل نکیش تاثرات ہی میرے لیے محبت کا خوبصورت ترین اظہار ہیں۔ بہت شکریہ اینا، میرے ذات میں میری زندگی میں آنے کے لیے، مجھے مکمل کرنے کے لیے۔ اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں لیے وہ جذبات سے بوجھل لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اینا نے مسکراتے ہوئے اس کے سینے پر سر رکھا اور اس کی ہر دھڑکن میں اپنے نام کی برکش سنتے ہوئے امتنان سے آنکھیں موند لیں۔ لاکھ میں نے دل پر قفل چڑھائے، دل کے باہر کئی پہرے بٹھائے، مگر جانے کہاں پر ہوئی مجھ سے بھول کہ تم اس دل میں چلے ہی آئے۔ تاریخ میں ڈوبی دل کی دنیا میں تم نے ہی محبت کے دیپ جلائے۔ ملن کے اس لمحے پر ایک وعدہ کرو مجھ سے، تیرا ہاتھ میرے ہاتھ سے کبھی چھوٹے نہ پائے۔ میرے دل کے مہمان تھے اب تک، مگر اس دل کے ماکین بن گئے ہو تم، وجہ میری سانسوں کے آنے جانے کی، میری ہر خوشی بن گئے ہو تم۔ ہاں اقرار ہے یہ میرا تم سے جانے جانا کہ میری زندگی بن گئے ہو تم، ہاں میری زندگی بن گئے ہو تم۔